अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। अमरीकी ये कहते हैं कि अफगानिस्तान से ज़्यादा पाकिस्तान हमारी सिक्योरिटी को खतरा इस वक्त किए हुए है। बरतानवी ये कहते हैं कि अलकायदा की जो टॉप लीडरशिप है वो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान जो ट्रैवल बेल्ट है वहां पर मूव कर गई है और वहां से प्लानिंग हो रही है। इस प्लानिंग की वजह से हमारे वाइटल नेशनल सिक्योरिटी इंटरेस्ट को बहुत बड़ा खतरा है। हमारा हाल ये है कि हम ये तय नहीं कर पा रहे कि अगर सवात के अंदर निज़ाम अदल का नफाज करना है तो किस तरीके से करना है। NWFP के अंदर ANP और पीपल्स पार्टी की मखलूत हुकूमत ने फैसला किया कि निज़ाम अदल का नफाज होना था, लेकिन फिर आसिफ अली जरदारी साहब ने एक इंटरव्यू के अंदर स्काई न्यूज को ये कहा कि उस बिल के ऊपर तो अभी दस्तखत हुए नहीं, तो वो कानून किस तरह बन गया। और सवात के अंदर लोगों का ख्याल है कि कानून बन चुका है। वाइटल नेशनल सिक्योरिटी के मामलात के ऊपर इस मुल्क के अंदर इस वक्त फैसला साजी किस तरीके से हो रही है। हमारे पास स्टूडियो में मौजूद है मोहतरमा फौजिया हबीब साहबा, जो मेंबर हैं कौमी असम्बली की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। फौजी साहब, आपका बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। उनके बराबर में तशरीफ फरमा है एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड शहजाद चौधरी साहब, जो फॉर्मर एम्बेसडर टू श्रीलंका, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। डॉक्टर शीरी मजारी साहब है, जो स्पोक्स पर्सन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके अलावा अखबारों में लिखती भी है, फॉर्मर DG है इंस्टीट्यूट ऑफ स्टडीज की, आपको बहुत बहुत शुक्रिया। और से हमें ज्वाइन कर रहे हैं हाशिम बाबर साहब, जो सेंट्रल एडिशनल सेक्रेटरी जनरल है अवामी नेशनल पार्टी के। बाबर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। लेट मी स्टार्ट विद यू फौजी साहब। ये डिस्कवरी करना पाकिस्तानी कौम के लिए और पाकिस्तान को जो देख रहे हैं मुमालिक कि यहां पर एक इतना अहम इनिशिएटिव लॉन्च किया गया, जिसको मैं एग्जाम्पल के तौर पर कोट कर रहा हूं, उसके बारे में सदर का ख्याल है कि वो कानून बना ही नहीं है क्योंकि उन्होंने उसके ऊपर दस्तखत नहीं किए। और अंदरून खाना हालत यह है कि उसके तहत बाज़ लोगों के अंदर कोर्ट्स ने काम भी करना शुरू कर दिया है। ये फैसला साजी किस तरह हो रही है इस वक्त मुल्क के अंदर? शुक्रिया, आपने एक इंतहाई अहम मौजू को आज इस फोरम पे उठाया है और ये एक बहुत ही वाइटल इशू है। और जैसे आज वहां से फ्रंटियर से खबरें आ रही थी, उस हवाले से तो मैं समझती हूँ कि ये इंतहाई अहम इशू इस वक्त बनता जा रहा है। ये दुरुस्त बात है कि जब इस पे बात हो रही थी और निज़ाम अदल की बात हो रही थी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोलिजन में है ANP के साथ, और जब ये इस पे बातचीत हुई उस वक्त इस पे मशावरत भी हुई, बातचीत भी हुई और इसे वहां पे उनके जो रवायती जो उनका एक निज़ाम था उसके तहत, क्योंकि ये 94 में भी था फिर 99 में भी था, इस सिस्टम के तहत वहां पे निज़ाम अदल जारी और सारी था, फिर जो कि बीच में मुनक़ता हुआ और फिर दोबारा उनकी डिमांड थी। और उसकी भी सबसे बड़ी वजह ये थी, मैं पस मंजर इसलिए बयान कर रही हूँ कि क्यों जरूरत महसूस हुई। अगर वहां उन लोगों को वो इस निज़ाम के तहत या जो निज़ाम वहां पे राइज था उसके तहत उनको इंसाफ मिलता रहता तो शायद ये जरूरत महसूस ना होती। लेकिन उनका एक मुतालबा था स्पीडी जस्टिस का कि हमें एक स्पीडी जस्टिस वो मुतालबा कंसीड कर दिया, मान लिया, आपस में तय हो गया। वजीर आजम साहब ने भी एक स्टेटमेंट दी, प्रेसिडेंट की भी मुशावरत से ये बात हुई। और मैं ये बात यहाँ कहना चाहती हूँ कि कोई भी बात, कोई भी कानून आइन के मुताबिक उससे कॉन्ट्रडिक्शन में नहीं होगा और सदर पाकिस्तान भी वही कानून को कबूल करेंगे जो कि ऐन आइन के मुताबिक होगा। अब उसका मसवदा किस तरह से बना, क्या सबसे पहले तो वो वहां की प्रोविंशियल असेंबली में जाएगा जहां उस पर डिबेट होगी, डिस्कशन होगी, और उसके बाद वो यहाँ पे सदर पाकिस्तान के पास उसका मसवदा आएगा जिसको देखा जाएगा और उसके तहत इसके ऊपर फिर अभी टेक्निकली उन्होंने उसके ऊपर दस्तखत नहीं किए तो वो कानून वो उस बना नहीं है जी। टेक्निकली उस वक्त जब वो एक चीज एक सामने जब पेश कर दी जाएगी, जिसका मसवदा सामने आ जाएगा, तो फिर उसके बाद टेक्निकल। लेट मी गो टू हाशिम बाबर साहब, विद योर परमिशन लेट्स हियर अवामी नेशनल पार्टी। बाबर साहब, स्काई न्यूज के इंटरव्यू के ऊपर जरदारी साहब को ये रिवील करना पड़ा कि उसके तहत वो कानून किस तरह बन गया जिसके ऊपर मैंने दस्तखत ही नहीं किए। इट्स वेरी एम्बैरेसिंग कंसिडरिंग कि आपने अनाउंसमेंट्स भी करवा दी, आपने मसवदा भी जारी कर दिया, उसके तहत कुछ काम भी शुरू हो गया और मालाकंड डिवीजन के लोगों को मुकम्मल तौर पर यह एतमाद है कि आपने जो फैसला किया था वो लागू हो चुका। प्रेसिडेंट पाकिस्तान इस कि लागू नहीं हुआ। बहुत शुक्रिया। मैं वजाहत ये करना चाहता हूं कि जो मुसवदा सदर पाकिस्तान के पास भेजा जाने वाला है या भेजा गया है या
صدر پاکستان نے یا ان کی سیکریٹریٹ نے واپس ہمارے پروونشل گورنمنٹ کو بھیجا ہے کہ اس میں اگر کچھ تھوڑی سی کاماز فل سٹاپ یا آگے پیچھے کچھ وہ تو ہوتا ہی رہتا ہے، لیکن میں یہ وضاحت کروں کہ جو مسودہ ان کے پاس ہے وہ نظام عدل کا مسودہ اوریجنل نہیں ہے بلکہ امینڈڈ فارم میں ہے۔ نظام عدل پہلے سے موجود تھا، اس کے اندر کچھ ضرورت پڑی تاکہ مقدمات جو ہے وہ جلدی سے جلدی نپٹائے جائیں۔ اس میں جو نئی شقیں ہم نے صوفی محمد صاحب کے ساتھ، مولانا صاحب کے ساتھ، ان کے ساتھ مشورے کے ساتھ جو کی ہیں وہ یہ ہیں کہ فوجداری کے مقدمات 4 مہینے کے اندر اندر اور سول مقدمات 6 مہینے کے اندر اندر نپٹائے جائیں۔ میں اس کو بابر صاحب میں اس کو بابر صاحب کہیں ہی بابر صاحب گورنمنٹ نے باقاعدہ صدر پاکستان کے سیکریٹریٹ کو بھیجا ہے۔ اب اگر وہ صدر پاکستان کی میز پہ نہیں ہے، وہ اس لیے نہیں ہے کہ آخر صدر پاکستان کا بھی تو اپنا ایک سیکریٹریٹ ہے اور وہ سیکریٹریٹ اس کو باقاعدہ اس کو پرکھا جائے گا۔ تو صدر پاکستان نے جو بات کی ہے تو انہوں نے بات یہی کی ہے کہ ابھی تک انہوں نے اس مسودے پہ دستخط نہیں کیے اور نظام عدل کا وہ قانون ترمیمی شکل میں لاگو نہیں ہے، لیکن نظام عدل کا قانون جاری اور ساری ہے۔ let me bring in شیریں مظاہر صاحبہ and شہزاد صاحب، what do you make of it کہ ہم نے جو میڈیا ہائپ جنریٹ کی ہے، مالاکنڈ میں اگر آپ موو کریں گے لوگوں کا خیال ہے کہ نظام عدل کا نفاذ ہو چکا، دنیا نے ہم پر تنقید کی یا تعریف کی، ان کا خیال ہے کہ نظام عدل کا نفاذ ہو چکا، تو پریزیڈنٹ gives an interview says کہ نہیں ہوا، now we are discovering through the discussion کہ عملی طور پر ہم نے سائن نہیں کیا تو وہ قانون نہیں ہے۔ وہ یہ کنفیوژن از دا ہال مارک آف دا گورنمنٹ فرینکلی۔ جب وہ، اور میں کہتی ہوں جب ممبئی کا بھی ہوا تھا when the Indian jets came اور وہ ٹیکنیکل فالٹ جیسے کہ پی آئی کا جہاز خراب ہو جائے کہا گیا، حالانکہ ایئر فورس نے کلیئرلی کہا تھا ٹیکنیکل انٹروژن، لیکن صدر صاحب نے ٹیکنیکل فالٹ اسے بنا دیا۔ اب دس از دا کنفیوژن اور یہ بڑی ڈینجرس ہے کہ آپ نے ایک اگریمنٹ کی اور یہ 2 مہینے پریزیڈنسی میں رہی، ان کی پروونشل اسمبلی نے ایک پاس کی نظام عدل کا ریزولوشن ود دا فارمیٹ کہ کیا ہونا چاہیے، 2 مہینے پریزیڈنٹ صاحب اس پہ بیٹھے رہے، پھر وہ گڑبڑ صوفی محمد کے ساتھ نیگوسیشنز ہوئی اور وہ گو ہیڈ مل گیا۔ آئی اسیوم سینٹر نے گو ہیڈ دیا تو پروونس نے ایکٹ کیا، کیونکہ بیکاز سوات از پارٹ آف پاٹا تو سینٹرل گورنمنٹ کی پرمیشن چاہیے ہوتی ہے۔ تو اب کہنا کہ نہیں ابھی تو لا ہی نہیں بنا تو پھر آپ امپلیمنٹ کس طرح کریں، دیر از اے ڈسکنیکٹ ہے نا۔ اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ اسکائی نیوز کے کس سوال کے رسپانس میں دیا جب ایکوزیٹری کوشچن آیا کہ آپ تو طالبان آر ٹیکنگ اوور دا کنٹری، تو پھر صدر صاحب نے کہا نو مائی کنٹری، ایک تو دا ورڈ مائی از یوز رادر دین آور کنٹری، کہ مائی کنٹری پر طالبان آر ناٹ ٹیکنگ کنٹرول اینی ویئر، اس حوالے سے پھر کہا گیا تو میں نے تو لا ہی نہیں سائن کیا۔ تو پھر آپ کر کیا رہے ہیں سوات میں؟ یہ بہت ڈینجرس ہے، لوگ واپس چلے گئے ہیں، ایک امن شروع ہو گیا ہے وہاں اسٹیبلش ہونا، اور اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ تو لا ہی نہیں ہے، تو پھر واٹ آر دوز کورٹس ڈوئنگ دیر؟ آر دے الیگل؟ اسٹیٹس کیا ہے؟ اچھا میں اس پہ زیادہ قانونی بحث میں جا رہا ایک نقطہ میں شہزاد صاحب آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ دنیا پاکستان کو بڑا مائکروسکوپک انداز سے دیکھ رہی ہے کہ ملک کے اندر کون کیا کر رہا ہے، فیصلہ سازی کس قسم کی ہو رہی ہے، اور یہ وہ معاملہ ہے جس کے اندر 2 پارٹیاں جو مخلوط حکومت چلا رہی ہیں، مرکز کے اندر بھی اور صوبہ سرحد کے اندر بھی، ان کی طرف سے اگر ظاہراً 2 مختلف آوازیں آئیں تو دنیا ہمارے بارے میں کیا سمجھے گی؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو آئی تھنک اٹ ہز بین مس ہینڈلڈ فرینکلی اسپیکنگ۔ جو سوال کیا گیا اس کا جواب یہ ہونا چاہیے تھا کہ نظام عدل اور شریعت میں فرق ہے، تو اگر تو ہم نظام عدل قائم کر رہے تھے جو کہ ان کی روایات کے اوپر مبنی ہے تو پھر اس کے بارے میں ہمیں ڈیفینسو ہونے کی ضرورت نہیں تھی۔ دوسرا یہ کہ جب ساری دنیا کی، اور یہ گلوبلائزڈ میڈیا ہے، میڈیا ساری دنیا کا